वालेकुम साथियों, मैं रिफ़त खुर्शीद गपशप विद रिफ़त के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके सामने हूँ। अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर कर छोड़ा है। आज मैं आपके साथ अपनी वालदा की एक क्लास फेलो की ज़िंदगी की कहानी शेयर करूँगी। मेरी वालदा बताती हैं कि उनकी शादी तो मैट्रिक के बाद हो गई, जबकि उनकी एक दोस्त नसरीन फ़ारूक साहिबा मास्टर्स इन साइकोलॉजी करने में कामयाब हो गई। नसरीन फ़ारूक साहिबा 3 बहनें और 2 भाई थे, जबकि उनके वालिदैन इंतहाई ज़ईफ़ और बूढ़े, कमज़ोर और बीमार थे। बड़ी बहन होने के नाते उन पर घर की बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ थीं। वो आहिस्ता-आहिस्ता अपनी तालीम भी जारी रखे हुए थीं और उन्होंने अपने घर में एक ट्यूशन सेंटर खोल रखा था, जिससे कमाई करके वो अपने घर के गुज़र-औक़ात करतीं। आहिस्ता-आहिस्ता उनकी तालीम के मुकम्मल होने के साथ-साथ उनके बहन-भाइयों की तालीम भी जारी रही। बहरहाल अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद उनको सरगोदा डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर की जॉब ऑफर हुई। वहां ज्वाइन करने के बाद घर के हालात कुछ बेहतर हुए और यूं उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने तमाम बहन भाइयों की शादियां की और इसी दौरान उनके वालिदैन भी अपने खालिक हकीकी से जा मिले, जहां वो शादी का ख्याल अब दिल से मुकम्मल तौर पर निकाल चुकी थी। वक्त मजीद गुजरा और 60 साल की उम्र में सरगोदा डिग्री कॉलेज में ही प्रिंसिपल की हैसियत से वो रिटायर हुई। उन्होंने अपनी जॉब के दौरान सरगोदा में ही अपने लिए एक 10 मरले का घर बना लिया था। रिटायरमेंट के बाद अल्लाह की करनी कि उनकी एक और बचपन की दोस्त फातिमा बीबी उनसे मिलने के लिए आई। इतने सालों के तवील गैप के बाद बहुत मुलाकात खुशगवार थी। वो दोनों सहेलियां बहुत सारी बातें करती रहीं और इन्हीं बातों के दौरान फातिमा साहिबा ने बताया कि नसरीन, आज मैं तुम्हारे पास एक खास काम के लिए आई हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम रिटायर हो चुकी हो। मैं बहुत अरसे से प्लान कर रही थी तुमसे मिलने के लिए, लेकिन मुझे मौका नहीं मिला। लेकिन आज मैं एक खास काम से आई हूँ। मुझे समझ नहीं लग रही कि मैं तुमसे कैसे बात करूँ। इस पर नसरीन फारूक साहिबा ने कहा कि मुझसे बात करने से पहले तो तुम्हें नहीं सोचना चाहिए, क्या बात है तुम्हारे दिल में, तुम मुझे कह सकती हो। जिस पर फातिमा साहिबा ने कहा कि नसरीन, मेरी बड़ी भाभी की कैंसर की वजह से डेथ हो चुकी है, जबकि मेरे बड़े भाई, तुम जानती हो, सरगोदा के बहुत बड़े जिम्मेदार हैं। उनकी जिम्मेदारी और डेरेदारी का बहुत सा काम है। चारों बच्चों की शादियां हो चुकी हैं। सबसे छोटी बेटी की शादी होकर जो अभी हाल ही में सऊदीया गई है, उसकी शादी को तो अभी मुश्किल से ही 5-6 महीने हुए हैं। उनका बड़ा बेटा ऑस्ट्रेलिया में सेटल्ड है, जबकि दूसरा बेटा और एक बेटी अमेरिका में है और अब सबसे छोटी ब्याह कर सऊदीया गई है। मेरे भाईजान इस वक्त फौरन शादी करना चाहते हैं, क्योंकि उनका जिम्मेदारा, उनकी डेरेदारी और उनकी औलाद, ये सारे काम वो अकेले मैनेज नहीं कर पा रहे। जैसे ही भाईजान ने मुझे अपनी ख्वाहिश और अपनी जरूरत का बताया तो मेरे जहन में पहला नाम तुम्हारा ही आया था। मैं इस काम के लिए आज तुम्हारे पास आई हूँ। नसरीन फारूक साहिबा, जो इस सारी सूरत हाल के लिए जहनी तौर पर तैयार नहीं थी, वो कहने लगी, फातिमा, तुम्हें क्या हो गया है? तुम मेरी उम्र देखो, मैं उम्र के इस हिस्से में इतनी जिम्मेदारियां उठाने के काबिल नहीं हूँ। तुम कैसी अनहोनी बात कर रही हो। जिस पर फातिमा साहिबा दोबारा गोया हुई। वो कहने लगी, सोचने और समझने की जरूरत तुम्हें है नसरीन। खूबसूरत चेहरा ढल जाता है, हसीन जिस्म भद्दे हो जाते हैं, लेकिन एक खूबसूरत इंसान हमेशा खूबसूरत ही रहता है। जब मेरे भाई ने मुझे अपनी जरूरत बताई थी तो इसीलिए मेरे जहन में सबसे पहले तुम्हारा ही ख्याल और नाम आया था कि मैं जानती हूँ कि तुम एक बेहतरीन और नफीस इंसान हो। सो तुम्हें अभी फौरी तौर पर जल्दी और फौरन जवाब देने की कोई जरूरत नहीं। तुम अपना टाइम लो और अच्छी तरह सोच समझ कर फैसला करो। लेकिन अब तुम कमरों की तन्हाई और कैद का हिस्सा काटोगी, तो तुम्हें सोच समझ कर फैसला करना चाहिए। बहरहाल ये कहकर फातिमा साहिबा अपने घर की तरफ रवाना हो गई। अल्लाह की करनी देखिए, जब किसी चीज का वक्त अल्लाह के निज़ाम हिकमत में आ जाता है तो रब हमारा ऐसे हालात पैदा करने पर कादिर है कि वो इंसान जो एक काम करने के लिए पहले तैयार नहीं होता, उसी जुबान से वो समझता है कि उसे वो काम कर लेना चाहिए। हुआ कुछ यूं कि थोड़े ही दिनों के बाद नसरीन फारूक साहिबा को यरकान के शदीद हमले ने आन लिया। वो उम्र के इस हिस्से में यरकान के इतने शदीद अटैक को सहने के काबिल न थीं। उनके बहन भाई अपनी जिंदगी की परेशानियों और मजबूरियों में से टाइम निकाल कर उनकी खैरियत मालूम करने के लिए आते रहे, लेकिन किसी के पास इतना टाइम नहीं था। अजीजों के प्रेशर और अपने घरों की मजबूरियों में थी।
اس لیے کوئی بھی اپنی گھرداری چھوڑ کر نسرین فاروق صاحبہ کی تیمارداری کے لیے ان کے پاس نہ رہ سکا، اور ان کی بیماری دن بدن بڑھتی گئی اور یہ جرکان کی بیماری تقریباً 5-6 مہینے لے گئی۔ فاطمہ صاحبہ بھی بہت دفعہ ان کی خیریت معلوم کرنے کے لیے آئیں۔ نسرین فاروق صاحبہ نے 2-3 دفعہ گلہ بھی کیا، دیکھو یہ میرے بہن بھائی جن کے لیے میں نے اپنی زندگی کے وقت کو تھما دیا، میری زندگی کا پہیہ رک گیا، میں نے کبھی کسی بات کے بارے میں سوچا ہی نہیں۔ جس پر فاطمہ صاحبہ پھر کہنے لگی کہ میری بہن یہ گلے گزاریوں کا وقت نہیں ہے، واقعی ہر انسان مجبور ہے۔ تم دیکھو اگر میرا بھائی عمر کے اس حصے میں اپنی اولاد کی ذمہ داریاں اور اپنی ڈیرے داریوں اور ذمہ داری کے چکروں میں مجبور ہو گیا ہے کہ اسے اس وقت ایک اور ساتھی کی ضرورت ہے، تو یہ اللہ کا نظام حکمت ہے۔ شاید یہ سب کچھ اسی لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارا گھر بسانا منظور ہے، سو تم اپنے بارے میں سوچو، تمہیں اپنے لیے ایک نیا جہاں آباد کرنا ہوگا۔ بہن بھائیوں پر گلے گزاری مناسب بات نہیں ہے، تم اپنے لیے ایک بہتر راستہ سوچو۔ بہرحال اسی کشمکش اور گفتگو میں آخرکار نسرین فاروق صاحبہ نے یہ رشتہ قبول کرنے میں بہتری محسوس کی، اور یوں ریٹائرمنٹ کے 1 سال کے بعد 61 سال کی عمر میں نسرین فاروق صاحبہ سفید کاٹن کے غرارے میں ملبوس ایک انتہائی معتبر شخصیت اور پرسنالٹی کے ساتھ اپنے سسرال میں سدھار گئیں۔ چونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی شادی کے لیے وہ وقت مقرر کر رکھا تھا، اس لیے وہ مالک بے نیاز اور طاقتور ہے، وہ تمام حالات ایسے پیدا کرنے کا اختیار رکھتا ہے کہ اس کی حکمت کے مطابق طے پانے والا واقعہ طے پا جاتا ہے۔ اب شادی کے بعد نسرین فاروق صاحبہ کی زندگی نے ایک نئی کروٹ لی۔ حالانکہ ریٹائرمنٹ سے پہلے وہ بہت مصروف زندگی گزارتی تھی، لیکن ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے جو 8-9 مہینے اپنے گھر میں گزارے وہ ان تنہائی میں ایک کمرے میں قید یا زیادہ سے زیادہ اپنے باہر لان میں بیٹھ کر گزارے، جبکہ اس وقت ایک نئی دنیا تھی۔ ہر روز ان کے سسرال میں تقریباً 100 سے زیادہ لوگوں کا کھانا بنتا، جو ڈیرے پہ بھی شفٹ کیا جاتا اور گھر میں بھی ہر وقت بے شمار مہمان رہتے، اور اس کے ساتھ ہی جو سب سے چھوٹی بیٹی بیاہ کر سعودیہ میں شفٹ ہوئی تھی اس کی پریگننسی کا اور ڈیلیوری کا ٹائم آ چکا تھا۔ چنانچہ وہ بتاتی ہیں کہ وہ ہر وقت جہاز میں ہی ہوتی ہیں، کبھی وہ ایک بیٹی کی ڈیلیوری کے لیے ہوتی ہیں، کبھی وہ کسی بہو کی خیریت معلوم کرنے کے لیے اس کے پاس ہوتی ہیں۔ اسی دوران انہیں انہی پیاروں پہ واپس دوڑتے ہوئے اپنے گھر کو لک آفٹر کرنے کے لیے آنا پڑتا ہے۔ قصہ مختصر، اب وہ ایک بھرپور مطمئن خوشحال زندگی گزار رہی ہیں۔ سچ کہتے ہیں کہ زبان کا بولا تو دنیا سنتی ہے، لیکن دل کا کہا رب سنتا ہے۔ بے رونق زندگی انتہائی با رونق اور خوشحالی میں تبدیل ہو گئی۔ صحیح کہتے ہیں کہ نصیب سے زیادہ اور وقت سے پہلے کسی کو نہیں ملتا، لیکن آپ کا نصیب کبھی کوئی نہیں چھین سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ وقت پر آپ کے حصے کی خوشی، آپ کے حصے کا دکھ آپ کو مل کر ہی رہتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ مجھ سے یقیناً ایگری کریں گے۔ مجھے اپنی رائے سے آگاہ کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اسے لائک کیجئے، اسے شیئر کیجئے تاکہ میرا حوصلہ بڑھ سکے اور میں خدا کی طاقت اور اس کی بزرگی، اس کی بے نیازی سے کے واقعات جو وقت کے ساتھ میں نے سیکھے اور سمجھے آپ تک پہنچا سکوں۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔